नौजवान ने यूनिवर्सिटी में पहली पोजीशन हासिल की। वो गोल्ड मेडलिस्ट था। यूनिवर्सिटी में अव्वल पोजीशन हासिल करने वाले चेहरों पर एक खास किस्म का एतमाद होता है। इनकी आंखें रोशन होती हैं, ये बमें चढ़ाकर दाएं बाएं देखते हैं, इनकी गर्दन में तनाव होता है, ये नाक को बार बार सुकेड़ते हैं, इनकी आवाज़ भारी होती है और ये अमूमन सीधे होकर चलते हैं। ये चाल ढाल और ये एतमाद शायद कामयाबी की देन होती है। कामयाब लोग शायद इतने ही बाएतमाद होते हैं, लेकिन ये क्योंकि यूनिवर्सिटी में पहली पोजीशन हासिल करके अमली ज़िंदगी में आने वाले नौजवानों की पहली कामयाबी होती है। चुनाचा इनका एतमाद इनकी बॉडी पर सपोर्ट नहीं कर रहा होता। ये दूर से पहचाने जाते हैं, बिल्कुल इन लोगों की तरह जो ज़िंदगी में पहली बार सूट पहनते हैं, जो ज़िंदगी में पहली बार काफ़ी पीते हैं, या जो ज़िंदगी में पहली बार सिगार पीते हैं। इन नौजवानों का एतमाद मांगे हुए कोट की तरह ढीला ढाला सारा महसूस होता है। मैं क्योंकि गोल्ड मेडलिस्ट था और मैंने ज़िंदगी में बेशुमार गोल्ड मेडल्स देखे हैं, चुनाचा मैं इन लोगों की नफ्सियाती हालत और चाल ढाल से पूरी तरह आगाह हूँ। मैं इस मामले में इतना तजुर्बाकार हो चुका हूँ कि मैं चंद लम्हों में 100-150 नौजवानों में से गोल्ड मेडलिस्ट को तलाश कर लेता हूँ, और तलाश के बाद मैं इसके सवालों और जवाबों का अंदाज़ा भी कर सकता हूँ। ये बेचारे बहुत ही बेचारे होते हैं, ये बाज़ औक़ात काबिल रहम भी होते हैं। ये काबिल रहम और बेचारे क्यों होते हैं, ये मैं आपको अगली सत्रों में बताऊंगा। हम सारे दोस्त इस नौजवान की तरफ आते हैं। ये नौजवान पूरे एतमाद के साथ मेरे सामने बैठ गया। मैंने इससे पूछा, आप क्या करना चाहते हो? इसने जवाब दिया, मैं सहाफ़ी बनना चाहता हूँ। मैंने अर्ज़ किया, वेरी गुड, लेकिन सहाफ़त के 34 शोबे हैं, आप किस शोबे में काम करना चाहते हो? इसने जवाब दिया, मैं अगर प्रिंट मीडिया में रहा तो कॉलम निगार बनूंगा, और अगर टीवी ज्वाइन किया तो एंकर। मैंने अर्ज़ किया, बहुत अच्छा, आप कागज़ और कलम लो और मुझे दुनिया के 5 बड़े कॉलम निगारों और पाकिस्तान के 5 उर्दू और 5 अंग्रेज़ी के कॉलम निगारों के नाम लिख कर दो। नौजवान का रंग फक हो गया। इसने कागज़ लिया और रुक रुक कर सोच कर नाम लिखने लगा। वो 10 मिनट की मेहनत से सिर्फ 6 नाम लिख सका। इन नामों में लेडी किंग का नाम भी शामिल था। मैंने इसके बाद इससे अर्ज़ किया, बेटा आप अब इन कॉलम निगारों के सामने इनके कॉलम का टाइटल और अखबारात के नाम लिखो। ये एक मुश्किल काम था। नौजवान ने थोड़ी सी कोशिश की, लेकिन जल्द ही हिम्मत हार कर कलम नीचे रख दिया। मैंने अर्ज़ किया, आप इन कॉलम निगारों में से किसको सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं? इसने फ़ौरन जवाब दिया, आपको। मैं इसका शुक्रिया अदा किया और इससे पूछा, आपने मेरा आखिरी कॉलम कब पढ़ा था? वो इस सवाल पर फंस गया। वो आए बाएं शाये करने लगा। मैंने इसे खफत से निकालने के लिए अर्ज़ किया, आपको मेरी किसी एक कॉलम का थीम याद हो? इसने फ़ौरन एक कॉलम का हवाला दिया। मैंने इसका हवाला सुनकर अर्ज़ किया, ये कॉलम मैंने नहीं लिखा था, ये हारून रशीद साहब ने तहरीर किया था। वो शर्मिंदा हो गया। मैंने इससे अर्ज़ किया, आप आजकल कौन सी किताब पढ़ रहे हैं? इसने जवाब दिया, मुझे किताबों में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं। मैंने पूछा, आपने आखिरी फ़िल्म कब देखी थी? इसने जवाब दिया, मैंने कल ही शादी के साइड इफ़ेक्ट्स देखी है। मैंने पूछा, आपने हॉलीवुड की कोई फ़िल्म देखी हो? इसने जवाब दिया, टाइटैनिक। मैंने पूछा, इसके बाद? इसने इनकार में सर हिला दिया। मैंने पूछा, आप कौन सा अखबार पढ़ते हैं? इसने बड़ा सा मुँह बनाया और इनकार में गर्दन हिला दी। मैंने पूछा, सहाफ़त का कोई एक काम जो आप इसी वक्त कर सकते हो? वो हैरत से मेरी तरफ देखने लगा। मैंने अर्ज़ किया, मसलन ख़बर बना सकते हो, मज़मून लिख सकते हो, स्टोरी बना सकते हो, रिसर्च कर सकते हो, ख़बर एडिट कर सकते हो, सुर्खियाँ बना सकते हो, कॉपी जुड़वा सकते हो और अखबार का लेआउट तैयार कर सकते हो। इसने इनकार में सर हिला दिया। मैंने अर्ज़ किया, आप सहाफ़त से बाहर निकलें, आप इसके अलावा कोई काम जानते हो? मसलन आपको बिजली की वायरिंग आती हो, आप टोंटी ठीक कर सकते हो, आप दीवार पेंट कर सकते हो, आप गाड़ी ठीक कर सकते हो, आपको उर्दू टाइपिंग आती हो, आप रिकॉर्ड मेंटेन कर सकते हो, या आप कंप्यूटर ठीक कर सकते हो। इसने इनकार में सर हिला दिया। मैंने इससे पूछा, क्या आपको ड्राइविंग आती है? इसने इनकार में सर हिला दिया। मैंने पूछा, क्या आप राइफ़ल चला सकते हैं? इसने इनकार कर दिया। मैंने पूछा, क्या आप ताश खेल सकते हैं? इसका जवाब नफ़ी में था। मैंने इससे पूछा, दुनिया का कोई एक काम जिसके बारे में आपको पूरा यकीन हो, ये आप आंखें बंद करके कर सकते हो? वो सोच में पड़ गया। मैं इसके चेहरे को देखता रहा। इसके चेहरे पर पसीने के सिवा कुछ नहीं था।
میں اپنے سوالوں اور اس کی حالت پر شرمندہ ہو گیا۔ میں نے اس سے عرض کیا، بیٹا آپ کو اگر کچھ نہیں آتا تو پھر آپ کو نوکری کیوں دی جائے؟ نوجوان نے جواب دیا، سر میں سیکھ جاؤں گا، آپ بس مجھے موقع دیں۔ میں نے کہکا لگایا اور اس سے عرض کیا، یہ جواب ثابت کرتا ہے آپ کے 16 سال کی تعلیم اور فرسٹ کلاس فرسٹ ڈگری نے آپ کو کچھ نہیں سکھایا۔ آپ یونیورسٹی سے کچھ سیکھ کر نہیں آئے اور آپ کی ڈگری محض ایک ٹکڑے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی۔ وہ خاموش رہا، لیکن اس کا چہرہ غصے سے تپ رہا تھا۔ اس کے گالوں پر جیسے آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ چند لمحے خاموش رہا اور اس کے بعد بولا، کیا آپ گھر سے سیکھ کر آئے تھے؟ میں نے انکار میں سر ہلایا اور آہستہ آواز میں جواب دیا، نہیں، میں نے یونیورسٹی دور میں سیکھنا شروع کیا تھا۔ میں نے ایم اے میں فیصلہ کر لیا تھا، میں نے کالم نگار بننا ہے۔ چنانچہ میں دن کے وقت یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، شام کے وقت باورپور کے ایک اخبار میں مفت کام کرتا تھا، خبر بنانا سیکھتا تھا، سرخیاں لگاتا تھا اور کالم لکھتا تھا۔ میں روز آدھی کتاب بھی ختم کرتا تھا۔ چنانچہ میں جب پہلی نوکری کے لیے گیا اور مجھ سے غیر ملکی اردو اور انگریزی کے 5 کالم نگاروں کے نام پوچھے گئے تھے تو میں نے چند منٹوں میں سارے نام لکھ دیے تھے۔ اس نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور پوچھا، آپ یقیناً بجلی کی وائرنگ، دیواروں پر پینٹ اور موٹر میکینک کا کام بھی جانتے ہوں گے۔ میں اس کا طنز بھانپ گیا۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور عرض کیا، میں 7ویں اور 8ویں کلاس میں شام کے وقت ریڈیو اور ٹیپ ریکارڈر ریپیئر کرنے والے ایک شخص کے پاس جاتا تھا۔ میں نے 8ویں جماعت میں یہ کام بھی سیکھ لیا اور بجلی کی وائرنگ بھی۔ میں بچپن میں دیواروں پر پینٹ بھی کر لیتا تھا اور میں نے FSC میں رائفل کھولنے جوڑنے اور نشانہ لینے کی ٹریننگ بھی لی۔ میں اسکاؤٹ بھی بن گیا۔ میں نے کیمپنگ بھی کی اور میں نے BA میں ڈرائیونگ اسکول سے گاڑی چلانا بھی سیکھ لیا۔ میں گرمیوں کی چھٹیوں میں فری کوچنگ کلاسز لیتا تھا۔ میں چھوٹے بچوں کو پڑھانا سیکھتا تھا۔ میں نے آگ بجھانے کا ڈپلومہ بھی لیا اور میں نے سلائی مشین ٹھیک کرنے کا کورس بھی کیا۔ اس نے کہکا لگایا اور بڑے دلچسپ ریمارکس دیے۔ اس کا کہنا تھا، آپ ایک کنفیوژن شخصیت ہیں۔ میں نے بھی کہکا لگایا اور عرض کیا، ہاں آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن میں نے بچپن اور جوانی میں وقت ضائع نہیں کیا۔ میں سیکھتا رہا، میں آج بھی سیکھ رہا ہوں۔ یہ سوچ کر سیکھ رہا ہوں، مجھے اگر کسی دن صحافت چھوڑنے پڑ گئی تو میرے پاس کوئی نہ کوئی ایسا ہنر ضرور ہونا چاہیے جو مجھے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچا سکے۔ میں سلائی مشین ٹھیک کرنے کے دکان پر کام کر لوں، میں آگ بجھانے والی کمپنی میں کام کر لوں، میں بجلی کی وائرنگ کر لوں، دیواروں پر پینٹ کر لوں یا پھر کسی کا ڈرائیور بن جاؤں، مگر بیکار ہی نہ بنوں۔ مجھے کسی انسان کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ وہ نوجوان تھوڑا سا شرمندہ ہو گیا۔ میں نے اس سے عرض کیا، میری شدید خواہش ہے میں روز کسی نہ کسی یونیورسٹی جاؤں اور وہاں موجود طالب علموں سے ایک سوال کروں، کیا تم کوئی ایسا ہنر جانتے ہو جو تمہیں فوری طور پر روزی دے سکے، تم جس کی مدد سے اپنا بوجھ اٹھا سکو؟ جس نوجوان کا جواب ہاں ہوا اسے ڈگری دی جائے، اور جو انکار کرے اسے ڈگری کے لیے نااہل قرار دیا جائے، کیونکہ جو ڈگری آپ کو ہنر نہیں دیتی وہ ڈگری کاغذ کے معمولی ٹکڑے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی، وہ محض وقت کا ضیاع ہوتی ہے۔